कियानी और इस वक्त स्काइप पे मेरे साथ मौजूद है सीनियर एनालिस्ट असर काज़मी साहब। सर बहुत शुक्रिया आपके टाइम का, कैसे सर आप? बिल्कुल ठीक ठाक, थैंक यू सो मच अंसर। सर सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूंगी, इमरान खान साहब हफ्ते को अदम एतमाद का वोट लेने वाले हैं, क्या अदम एतमाद के वोट से इमरान खान को कोई खतरा लाहक हो सकता है? देखिए, अब जो सेनेट के नताइज आए हैं उसके बाद बनता तो यही है, जमहूरी तरीकाकार तो यही है कि अगर इमरान खान साहब के पास इस वक्त ऐवान का कॉन्फिडेंस नहीं है, उनके पास मतलूबा नंबर्स नहीं है, तो उनको घर जाना चाहिए। तो उन्होंने ये फैसला खुद कर लिया, इसलिए कि इस किस्म का बयानिया अपनाना था अपोजिशन ने, और अभी भी उन्होंने अपनाया हुआ है। तो उसको प्रिएम्प्ट करते हुए खान साहब ने खुद ही कह दिया है कि मैं वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लूंगा। अब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में अगर उनको मतलूबा नंबर नहीं मिलते तो फिर खान साहब घर जाएं। अगर खान साहब को मतलूबा नंबर मिल जाते हैं तो फिर ऑपोजिशन का जो ये बयानिया है कि हफीज शेख साहब हार गए इसलिए कि लोग खान साहब से नाखुश हैं, तो उस बयानिए की नफी हो जाएगी। फिर ये बात तकरीबन साबित हो जाएगी कि इन लोगों ने पैसे दे के वोट खरीदे। तो इस तरह हुकूमत का जो बयानिया है उसको तकवीयत मिलेगी कि हमारे कुछ लोगों को इन्होंने पैसे दे के वोट खरीदे थे। अगर लोग जेन्युइनली खान साहब से नाराज होते, इत्तेहादी अगर जेन्युइनली खान साहब से नाराज होते, तो फिर उनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस भी ना मिलता। तो इस सूरत में जो है मुझे लगता है कि खान साहब ने एक सियासी, जिसे आप कह सकते हैं, ये फैसला किया है और बर वक्त फैसला किया है। दोनों सूरतों में अगर उनके पास मतलूबा नंबर्स नहीं है, फिर जमहूरी रवायात का तकाजा यही है कि वो अपने घर जाएं। अगर वो नंबर मतलूबा हासिल कर सकते हैं तो फिर ऑपोजिशन एक्सपोज होगी कि इन लोगों ने पैसे दे के वोट खरीदे थे सेनेट के इलेक्शंस में। सर आज इमरान खान साहब ने बाजवा साहब से मुलाकात की और इमरान खान साहब जो है खासे मुतमईन नजर आ रहे थे, क्या इमरान खान साहब को अब तक इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल है? देखिए, ये इसमें ये कुछ लोग ये बहस शुरू करने की कोशिश करते हैं और जान जान के इस किस्म की बातें सामने लेके आते हैं जिससे ये जाहिर हो कि जैसे कोई रियासत के अंदर कोई इदारों का तसादम है या इस्टेब्लिशमेंट जिसके पीछे खड़ी होगी बस वही रह सकता है, उसके अलावा कोई नहीं रह सकता। जहां तक ये ताल्लुक है कि इस्टेब्लिशमेंट का ताउन, देखिए इस्टेब्लिशमेंट अगर आप फौज की बात करें वो एक मातहत इदारा है। जिस तरीके से उनकी वर्किंग इस मौजूदा हुकूमत के साथ हमने देखी, वो आज से पहले हमने नहीं देखी। और उसकी एक वजह यह है कि दोनों वो बात करते हैं जो उनको लगता है कि वो पाकिस्तान के मफादात की हैं, पाकिस्तान का मफादात का तहफ़्फ़ुज़ है उसमें। अब माजी में हम ये देखते थे कि अगर राहिल शरीफ साहब सऊदी अरब जाएं तो पीछे से नवाज शरीफ परेशान हो जाते थे कि पता नहीं ये क्यों गया है। अगले दिन वो जो है वो चले जाते थे, जाके वो सऊदियों से मिल के आते थे कि यार ये राहिल शरीफ क्या कह के गया। फिर जब बाहर से वफ्द आते थे, बाहर से लोग आते थे, तो लोग आके जब जीएचक्यू में मिलते थे आर्मी चीफ को तो उनसे और बात होती थी। जब वो सिविलियन क़यादत को मिलते थे तो अपनी सिविलियन क़यादत कहती थी यार ये काम हम नहीं कर सकते, हमें तो फौजी नहीं करने दे रहे, हमारा ये मसला है, हमारा वो मसला है। इस वक्त वर्किंग इनकी इतनी अच्छी है कि आप ये देख लें कि पिछले दिनों जब जनरल मैकेंजी जो सेंटकॉम के नए चीफ हैं, यूएस के कमांडर हैं सेंटकॉम के, सेंट्रल कमांड के नए कमांडर जनरल मैकेंजी, जब वो आए उनके साथ उनका वफ्द आया, जीएचक्यू में उनकी मुलाकात हुई आर्मी चीफ के साथ और आईएसआई चीफ के साथ, तो वहां पे हमने देखा कि सिविलियन हुकूमत के नुमाइंदे डॉक्टर मोईद यूसुफ भी बैठे हुए थे जो पाकिस्तान के एनएसए हैं। तो इससे उन्होंने अमेरिकन को भी एक ये मैसेज दिया कि सिविलियन हुकूमत और फौजी क़यादत ये बिल्कुल एक पेज पर, बल्कि फौजी क़यादत सिविलियन हुकूमत के मातहत है। और इसी वजह से उनको भी वहां पे बैठाया गया, इसलिए कि अमेरिकन भी इस खदशात का इजहार करते हैं और माजी में वो इसके ऊपर प्ले भी करते हैं, इसको अपने एडवांटेज के लिए यूज भी करते हैं। लेकिन अब ये मैसेज यही जाता है उनको कि सारे इदारे एक पेज पे और जो भी फैसला करना है वो हुकूमत ने करना है, सिविलियन हुकूमत ने करना है। तो मुझे नहीं लगता कि किसी किस्म के ताल्लुकात में कोई खराबी, हाँ कुछ लोगों की ख्वाहिश जरूर है पर उनकी ख्वाहिश पूरी होती मुझे नजर नहीं आ रही। सर अगर अदम एतमाद का वोट इमरान खान के अगेंस्ट जाता है तो गवर्नमेंट और फिर तहरीक इंसाफ का क्या मुस्तकबिल होगा? फिर तो देखिए डेफिनेटली आपको नए इलेक्शंस में जाना पड़ेगा। अगर अदम एतमाद हो जाती है तो दोबारा आप उधर सेनेट के अंदर या कौमी असेंबली के अंदर किस तरह बंदों को इकट्ठा करेंगे और वोट लेंगे, तो फिर तो हम को नए इलेक्शंस की तरफ जाना पड़ेगा। और मेरे ख्याल में वो कोई इतनी बुरी चीज नहीं होगी। आप जाएं, अवाम के ऊपर फैसला छोड़ें, अवाम से बताएं कि जी अवाम आप फैसला करें, एज लॉन्ग एज फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हो। वो हिसाब ना हो कि एक तरफ इलेक्शन कमीशन रात को 3 बजे भी जो है वो जाग जाता है, 3 बजे भी वो लोगों को कॉल्स कर रहा था। दूसरी तरफ हमने देखा यूसुफ रजा गिलानी साहब के केस में वीडियो सामने आई और इलेक्शन कमीशन को अभी तक कोई पता नहीं है, इलेक्शन कमीशन ने उस हवाले से कुछ नहीं किया। तो ये भी बहुत जरूरी है कि जो इसमें इलेक्शन कमीशन का किरदार है, खुसूसन जो मौजूदा इलेक्शन कमीशन है, आपने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि यकीनी बनाया जाए कि सेनेट के इलेक्शंस में वोटों की किसी की 2 नंबरी ना हो, किसी तरीके से कोई वोट बिके ना, ट्रेसेबल वोट को बनाया जाए। लेकिन इन्होंने कुछ भी नहीं किया।
سینٹ کے الیکشن میں بھی، اس لیے کہ ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ یہ اس الیکشن کمیشن کے حوالے سے بہت سارے تحفظات ہیں لوگوں کو. تو ایز لانگ ایز فیئر الیکشن ہوتا ہے دوبارہ جائیں الیکشنز کروائیں اور عوام کو فیصلہ کرنے دیں. سر بہت بڑا اپسٹ ہوا ہے کل جو سینٹ الیکشن میں ہوا ہے. حفیظ شیخ جو کہ ہار گئے، گیلانی صاحب جن کے بہت سے لوگ نہیں ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ وہ جیتیں گے، وہ جیت کے. آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ دیکھیں مجھے یہ بہت بڑا اپسیٹ نہیں لگتا. اپسیٹ تو اس طرح ہوتا ہے نا کہ اگر حکومت کے 200 نمبر ہوتے اور اپوزیشن کے 100 نمبر ہوتے اور بہت بڑا کوئی گیپ ہوتا. اتنا گیپ نہیں تھا. آپ کسی بھی پولیٹیکل کومنٹیٹر کو دیکھ لیں تو وہ سب یہی کہہ رہے تھے کہ بالکل نیک ٹو نیک مقابلہ ہوگا. تھوڑے سے ووٹوں کا فرق ہے، نیک ٹو نیک مقابلہ ہوگا. گیلانی صاحب کے پیچھے پوری اپوزیشن کھڑی تھی. کھڑی کیوں بھی نہ ہوتی؟ اس لیے کہ ان کا سیاسی قد بہت بڑا ہے گیلانی صاحب کا. گیلانی صاحب کوئی عام وزیر اعظم نہیں ہے، یہ وہ وزیر اعظم ہے جو جن کو سپریم کورٹ نے گھر بھیجا تھا، نائل کیا تھا. اور وہ اس لیے کیا تھا کہ انہوں نے سوئٹزرلینڈ کو خط لکھنے سے انکار کر دیا تھا. خط لکھنا تھا سوئس حکومت کو کہ زرداری صاحب کے جو وہاں پہ مبینہ اکاؤنٹس ہیں ان حوالے سے تحقیقات کی جائیں. سپریم کورٹ کہہ کے رو رو کے مر گئی. گیلانی صاحب نے کہا کہ یہ تو جمہوریت کے خلاف سازش ہے، میں یہ نہیں کروں گا. اس وجہ سے وہ گھر گئے تھے. اور میاں صاحب کہتے تھے کہ اب یہ اس وقت جو قابض ہیں وزیر اعظم کی سیٹ کے اوپر ان کو گھر بھیجا جائے. اور اسی اپوزیشن نے، اسی نون لیگ نے ان کو گھر بھجوایا تھا اور ان کے اوپر کس قسم کے الزامات لگائے تھے. تو اتنی بڑی شخصیت کا جب مقابلہ ہو حفیظ شیخ جیسے عام بندے کا، مشکل ہے نا جی. آپ نے دیکھا کہ کس طرح انہوں نے کہا کہ 10 کروڑ آپ کو ہم ترقیاتی فنڈ دے دیں گے سندھ میں، اس میں سے بھی 5 کروڑ آپ کے. جس طرح مطلب کوئی ذاتی جاگیر ہے. تو نیکسٹ ٹائم جب آپ کو کوئی بچہ نظر آئے نا سندھ میں جس کو کتے نے کاٹا اور ویکسین نہ مل رہی ہو، تو آپ نے پریشان نہیں ہونا. ان پیسوں کا، جس پیسوں سے ویکسین آنی تھی یا جن پیسوں سے تھر کے بچوں کے لیے خوراک خریدنی تھی، ان پیسوں کا صحیح استعمال ہوا ہے. ایک سینیٹر خرید کے بیٹھا ہوا ہے اس وقت سینٹ کے اندر جو سندھ کی نمائندگی کر رہا ہے. تو وہ کتے کی ایک ویکسین خرید کے آپ کیا کریں گے؟ یا تھر میں 100-200 بچہ مر جائے، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ آج ماشاءاللہ سندھ کی نمائندگی کرنے کے لیے سینیٹر وہاں موجود ہیں اور انہی ترقیاتی فنڈز سے یہ سینیٹرز خریدے گئے. تو یہ تو سب کے لیے بڑی قابل فخر بات ہے اور خصوصاً سندھ کی عوام کے لیے میں مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں سب کو. سر آخری سوال آپ سے یہ کہ سامنے نظر آیا، ویڈیوز بھی سامنے آئی، کرپشن ہوئی ہے، پیسے دے کے لوگوں کو خریدا گیا ہے. اس کے باوجود کچھ تجزیہ کار یہ کہہ رہے ہیں کہ اخلاقی طور پہ عمران خان صاحب کو استعفیٰ دے دینا چاہیے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جہاں تک اخلاقیات کی بات کریں، 2-3 مہینے ہو گئے ہنسا، پوری قوم عذاب میں پھنسی ہوئی ہے کہ جو ہمارے نمائندے ہیں جن کو ہم نے ووٹ دے کے بھیجا ہے، جن کی پریولیج ہوتی ہے، جن کا استحقاق ہوتا ہے، ان کو کوئی روک لے تو وہ کہتے ہیں جی ہماری پارلیمانی پریولیج کا جو ہے اس کی خلاف ورزی ہوگی، ہمارا استحقاق مجروح ہو گیا ہے. پوری قوم اس کوشش میں لگی ہوئی کہ ان کو روکا کس طرح جائے کہ یہ اپنے ووٹ نہ بیچیں. سپریم کورٹ تک شور پڑا، ہر جگہ پہ پڑا، لیکن پھر آخر میں ہوا وہی. آپ نے دیکھا کہ ویڈیوز آئیں، ویڈیوز میں کس طرح داؤ لگ رہے تھے اور کس طریقے سے وہ کہہ رہے تھے کہ آپ 10 کروڑ لے لیں، 5 کروڑ لے لیں، جس سے لگتا ہے کہ یہ لوگ جتنی آسانی سے وہ آفر کر رہے تھے نا، یار تو 5 کروڑ لے لے، پیمنٹ یار وہاں پہ کروا دو پیمنٹ، یہ اس سے لگتا ہے کہ یہ ان کا روزمرہ کا معمول ہے. جس طرح ہمارا یہ روزمرہ کا معمول ہے نا، انٹرویو دینا، باتیں کرنا، ان کا یہ روزمرہ کا معمول ہے کہ کسی کو پیسے دینے، کسی سے پیسے لینے، کسی کو خریدنا. تو اس کے بعد پھر کیا کدھر رہ جاتی ہیں اخلاقیات اور کدھر رہ جاتا ہے پورا معاشرہ؟ تو یہ تو ہمارے معاشرے کی عکاسی ہے جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں. جہاں تک ہمارے تجزیہ کاروں کا اور دانشوروں کا تعلق ہے، وہ تو ان کو اخلاقیات، ان کی جو ہے نا، ان کی اخلاقیات کی بریکٹ بڑی محدود ہے. وہ ان کو جب عمران خان اوئے کہتا ہے تو وہ کہتے ہیں ہو سیاست میں زبان گندی ہو گئی. جب نون لیگ کے جہاز اوپر سے بی بی کی برہنہ تصویریں پھینکتے ہوتے تھے اس وقت ان کو اخلاقیات نظر نہیں آتی تھی. جب بھٹو صاحب جلسوں کے اندر گالیاں دیتے ہوتے تھے اس وقت ان کو اخلاقیات نظر نہیں آتی تھی. تو ان کی اخلاقیات کا سفر ہی وہاں سے شروع ہوتا ہے جہاں سے پی ٹی آئی یا عمران خان کا پاؤں پڑتا ہے. اس سے پیچھے اور اس سے آگے، اس کے سائیڈ آگے پیچھے کوئی اخلاقیات نہیں ہے. تو ان چند تجزیہ کاروں کی، چند صحافیوں کی، چند سینئر صحافیوں کی، جن کو ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ اب ان کے پاس خبروں کی منوپلی نہیں ہے. ینگ نوجوان رپورٹرز جو ہیں وہ خان صاحب سے ملتے بھی ہیں، خان صاحب کے انٹرویوز بھی کرتے ہیں. تو یہ بھی ان کو بہت بڑا مسئلہ ہے. تو ان کی اخلاقیات کا اپنا پیمانہ ہے. لیکن ایک بات ہے کہ ہمارا پورا معاشرہ اس وقت اخلاقی پستی کا شکار ہے، اس لیے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو ہم نے سلیکٹ کر کے بھیجا اور انہوں نے کس طریقے سے اپنے ووٹ بیچے وہ آپ کے بھی سامنے اور میرے بھی سامنے. اطہر کاظمی صاحب بہت شکریہ آپ کا، اسکائپ پہ آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.